बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू द अलहम्द डायनामिक वर्ल्ड। आज हमारा टॉपिक है अदरसुर राबे बेजुज़। सूरह अहज़ाब का हम तर्जमा कर रहे हैं। इसका हमने पिछले लेक्चर में आधे रकू का तर्जमा किया था और आज हम जो है इस पूरे रकू को जो है वो मुकम्मल करेंगे और इसका तर्जमा करेंगे और इसके जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उनके आंसर जो है उनको हम आज देखेंगे। तो जहाँ से मैंने पिछला सबक छोड़ा था उससे अगली वाली आयत जो है आयत नंबर जिसको हम 17 कहते हैं, वहाँ से हम जो है वो अपना सबक शुरू कर रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल का माना होता है कह दो। कुल कह दो। मन ज़ल्लज़ी, कौन है वो ज़ात, कौन है वो शख्स। मन ज़ल्लज़ी, कौन है वो शख्स, कौन है वो ज़ात। यासिमुकुम मिनल्लाहि, जो तुमको अल्लाह से बचाएगी। यासिमुकुम, जो तुम्हें बचाएगी। मिनल्लाहि, अल्लाह से, जो तुम्हें अल्लाह से यासिमुकुम बचाएगी। कौन है वो ज़ात या कौन है वो शख्स जो तुम्हें अल्लाह से बचाएगा। इन अरादा बिकुम सूअन, अगर अल्लाह तुम्हारे साथ बुराई का इरादा कर ले। अगर इरादा कर ले बिकुम, तुम्हारे साथ। इन अरादा बिकुम सूअन, अगर अल्लाह तुम्हारे साथ इरादा कर ले सूअन, बुराई का। इन अरादा बिकुम सूअन, अगर अल्लाह इरादा कर ले तुम्हारे साथ बुराई का। अगर अल्लाह तुम्हारे साथ बुराई का इरादा कर ले तो अल्लाह ताला पूछ रहे हैं कि वो कौन है वो ज़ात, कौन है वो शख्स जो तुम्हें बचाएगा। मतलब कि कोई दुनिया में ऐसा ज़ात, कोई ऐसी शख्स नहीं है जो आपको, जब अल्लाह चाहे किसी का बुरा करना तो कोई उसको जो है वो उस बुराई से, उस जो अल्लाह उसके साथ करना चाहता है उससे बचा सके। तो अल्लाह ताला यहाँ पर यही क्वेश्चन रेज करे कि कौन है वो ज़ात, जब अल्लाह तुम्हारे साथ बुराई का इरादा रखते हो तो कौन है वो शख्स जो तुम्हें बचा सके। औ अरादा बिकुम रहमा, या अगर तुम पर मेहरबानी करना चाहे। औ अरादा बिकुम रहमा, या औ का मतलब होता है यो अरादा, या अगर तुमसे भलाई का इरादा करना चाहे, भलाई का इरादा करे या करना चाहे। तो कौन है वो शख्स, कौन है वो ज़ात जो तुम्हें जो है जब अल्लाह तुम्हारे साथ भलाई करना चाहता है तो भलाई ना होने दे। दोनों शक्लों में कोई ऐसी ज़ात नहीं है। जब अल्लाह किसी के साथ बुराई का इरादा रखे तो उसको बचा सके, और जब अल्लाह किसी के साथ जो है वो भलाई का इरादा रखे तो तब कोई अल्लाह को रोक सके। कोई ऐसी ज़ात नहीं है। अल्लाह ताला यही इस आयत में फरमा रहे हैं। वला यजिदून लहुम मिन दूनिल्लाहि वलिय्युन वला नसीरा। वला यजिदून, और वो नहीं पाएंगे, वला यजिदून, और वो नहीं पाएंगे लहुम, अपने लिए, और वो नहीं पाएंगे अपने लिए वलिय्युन वला नसीरा, कोई दोस्त, वलियन कोई दोस्त, और ना कोई मददगार, ठीक है जी। कोई जो है वो अपने लिए कोई दोस्त और कोई मददगार नहीं पाएंगे अगर अल्लाह ताला किसी के साथ जो है वो बुराई का इरादा करना चाहे तो। क़द यअलमुल्लाहुल मुअव्विक़ीन मिनकुम, क़द यअलमुल्लाहु, खुदा जानता है उन लोगों को, खुदा उन लोगों को जानता है, खुदा उन लोगों को जानता है। क़द यअलमुल्लाहु, अल्लाह जानता है, अल्लज़ीना, उन लोगों को, क़द यअलमुल्लाहु, अल्लाह जानता है उन लोगों को, अल-मुअव्विक़ीना मिनकुम, जो मना करते हैं। मुअव्विक़ीना, मना करने वाले, जो मना करते हैं तुम में से, जो मना करते हैं तुम, मिनकुम, तुम में से। अल्लाह उन लोगों को जानता है जो मना करते हैं तुम में से। वल काइलीना, और कहते हैं, वल काइलीना,
اور کہتے ہیں والقائلین اور کہتے ہیں لإخوانہم اپنے بھائیوں سے اور وہ اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ہلم الینا ہمارے پاس چلے آؤ، ہلم چلے آؤ، الینا ہمارے پاس چلے آؤ، ہلم الینا ہمارے پاس چلے آؤ، ولا یاتون الباس اور وہ لڑائی کی طرف نہیں آتے، ولا اور نہیں یاتون وہ آتے، باسا لڑائی کی طرف، اور وہ لڑائی کی طرف نہیں آتے، ولا یاتون الباسا اور وہ لڑائی، باسا کا معنی ہوتا ہے لڑائی، اور وہ لڑائی کی طرف یاتون اور وہ لڑائی کی طرف نہیں آتے، لا کا معنی نہیں، اور وہ لڑائی کی طرف نہیں آتے، یاتون کا معنی ہوتا ہے آنا، تو اور وہ لڑائی کی طرف نہیں آتے، الا قلیلا مگر کم، دکھاوا کرتے ہیں بس، مگر کم، مطلب کھل کر نہیں لڑتے مسلمانوں کے ساتھ یہ لوگ جو ہے، یہ جو منافق ہیں یہ کھل کر نہیں لڑتے، بلکہ بس وہ ایک فارمیلٹی پوری کرتے ہیں اور وہ لڑائی کی طرف نہیں آتے، مگر کم، مطلب یہ ہے کہ وہ بس برائے نام کی جو ہے وہ یہ مسلمانوں کے ساتھ مل کر لڑائی لڑتے ہیں، دل سے وہ نہیں کر رہے ہوتے، اشحتن علیکم تمہارے بارے میں بخل کرتے ہیں، اشحتن بخل کرتے ہیں، علیکم تمہارے بارے میں بخل کرتے ہیں، بخل یعنی کنجوسی کرتے ہیں، بخل کرتے ہیں، تمہارے بارے میں اشحتن بخل کرتے ہیں تمہارے بارے میں، فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ پھر جب خوف آتا ہے، فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ پھر جب، جاء کا معنی ہوتا ہے آنا، پھر جب خوف جاء آتا ہے، پھر جب خوف آتا ہے، جی پھر جب خوف آتا ہے، رأیتہم آپ ان کو دیکھتے ہیں، اے پیغمبر آپ ان کو دیکھتے ہیں، آپ ان کو دیکھتے ہیں، انڈرسٹوڈ ہے، پیغمبر کو مخاطب کیا جا رہا ہے، آپ ان کو دیکھتے ہیں، آپ ان کو دیکھتے ہیں، آپ ان کو دیکھتے ہیں، ینظرون الیک وہ آپ کی طرف دیکھتے ہیں، وہ آپ کی طرف دیکھتے ہیں، تدور اعینہم ان کی آنکھیں پھر رہی ہیں، تدور پھر رہی ہیں، اعینہم ان کی آنکھیں پھر رہی ہیں، ان کی آنکھیں آیون کا معنی تھا آنکھیں، ان کی آنکھیں پھر رہی ہیں، ان کی آنکھیں پھر رہی ہیں، تدور اعینہم ان کی آنکھیں پھر رہی ہیں، کالذی اس شخص کی طرح، کالذی کا معنی ہوتا ہے اس شخص کی طرح، یغشا علیہ من الموت جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو، یغشا غشی آ رہی ہو، من الموت موت سے، جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو، جیسے کالذی یغشا علیہ من الموت جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو، یغشا غشی آ رہی ہو، من الموت موت سے، جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو یا کسی پر غشی کے دورے پڑ رہے ہوں، جو ہے ان کی حالت جو ہے وہ ایسے ہو جاتی ہے، فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ تو جب خوف چلا جاتا ہے، فَإِذَا تو جب ذَهَبَ الْخَوْفُ خوف چلا جاتا ہے، تو جب خوف چلا جاتا ہے یعنی فوجیں چلی جاتی ہیں، تو جب خوف چلا جاتا ہے، سَلَقُوكُمْ تو بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ تو تیز زبانوں کے ساتھ تمہارے بارے میں زبان درازی کرتے، سَلَقُوكُمْ زبان درازی کرتے ہیں، سَلَق بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ تیز زبانوں کے ساتھ، سَلَقُوكُمْ زبان درازی کرتے ہیں، بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ تیز زبانوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، مطلب یہ ہے کہ جب فوج آتی ہے
तो फिर इन पर गशी के दौरे पड़ने शुरू हो जाते हैं। फिर कहते हैं बस हम मरने वाले हैं, आंखें फिर जाती हैं इनकी मुनाफिकों की, कहते हैं कि ना ही लड़ना पड़े। लेकिन जब वो फ़ौज वापस चली जाती है फिर लंबी लंबी आकर बातें करते हैं पैगम्बर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि हमने आपको कहा था ऐसे करो, तो देखा वो फ़ौजें चली गई हैं, हमने ये मशवरा दिया था, इसीलिए ये सारा कुछ हो गया। तो फिर लंबी लंबी ज़ुबान दराजी करते हैं, रंग बिरंगी बातें करते हैं। ठीक है, अच्छा जी। अशिहतन अलल खैर, और माल में बुखल करते हैं। अशिहतन बुखल करते हैं, अलल खैर माल के बारे में। अशिहतन अलल खैर माल में बुखल करते हैं, बुखल करते हैं। ठीक है जी, माल में बुखल करते हैं, पैसा खर्चने के मामले में जो है वो बुखल करते हैं। उलाइका लम युमिनु, यही लोग हैं जो ईमान नहीं लाए, यही लोग हैं, यही उलाइका लम युमिनु, यही लोग हैं जो ईमान नहीं लाए, जो ईमान नहीं लाए। उलाइका लम का मतलब होता है नहीं, यही लोग हैं, उलाइका यही लोग हैं, लम युमिनु जो ईमान नहीं लाए। फ़अहबतल्लाहु आमालहुम, फ़अहबता तो ज़ाया कर दिया, अल्लाह ताला ने, आमालहुम उनके अमाल, तो अल्लाह ने उनके अमाल ज़ाया कर दिए, तो अल्लाह ने उनके अमाल ज़ाया कर दिए। फ़अहबता ज़ाया कर दिए, तो अल्लाह ने उनके अमाल ज़ाया कर दिए। ठीक है, उनके इस अमल की वजह से अल्लाह ने उनके अमाल ज़ाया कर दिए। वकान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, तो अल्लाह के ऊपर जो है कुछ तंगी नहीं है, खुदा को ये आसान है। वकान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और ये अल्लाह पर बड़ा आसान है, और ये अल्लाह पर बहुत आसान है, बहुत आसान है। वकान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और ये अल्लाह पर बड़ा आसान है। अल्लाह को कोई मुश्किल नहीं है कि अगर आप गलती करेंगे तो अल्लाह आपके अमाल जो है ज़ाया करे, इसमें अल्लाह को कोई जो है वो मुश्किल नहीं है। यहसबून अल-अहज़ाबा, वो ख्याल करते हैं, यहसबून वो ख्याल करते हैं, अहज़ाबा के फ़ौजें, यहसबून वो ख्याल करते हैं, वो ख्याल करते हैं, ख्याल करते हैं। यह सबूना का माना होता है वो ख्याल करते हैं, वो ख्याल करते हैं अल-अहज़ाबा के फ़ौजें लम यज़हबू नहीं गई, के फ़ौजें नहीं, लम का मतलब नहीं, यज़हबू गई, के फ़ौजें नहीं गई। वो ख्याल करते हैं कि फ़ौजें नहीं गई। वहीं यातिल अहज़ाबू, और अगर लश्कर आ जाएं, और अगर वह इन का मतलब होता है और अगर, यातिल अहज़ाबू, अहज़ाब लश्कर, और अगर लश्कर आ जाएं, और अगर लश्कर आ जाएं, यवद्दू वो तमन्ना करेंगे, वो तमन्ना यानी ख्वाहिश, वो तमन्ना करेंगे, यवद्दू वो तमन्ना करेंगे, क्या तमन्ना करेंगे, लौ अन्नहुम काश के वो, काश के वो बादूना फिल आराब गंवारों में जा रहे, काश के वो गंवारों में यानी देहातियों में, आराबियों में, गंवारों में, जंगलों बियाबानों में जो लोग रहते हैं उनके साथ जाकर रहे, कि वो गंवारों में जा रहे हैं। अगर फ़ौजें आ जाएं तो इनकी कैफियत ऐसी हो जाती है, और अंदर से ये तमन्ना करते हैं कि काश हम जंगल में कहीं होते इस वक्त से आने से पहले कि फ़ौजें जो है हमारे शहर को घेर लेती और हमें लड़ना पड़ता। कहते हैं कि अगर फ़ौजें आ जाएं तो इनकी ख्वाहिश होती है, तमन्ना होती है कि काश कि हम जाकर कहीं दूर दराज जो है शहर से बाहर कहीं रह रहे होते तो वो दिन हमारे लिए अच्छा था। तो ये उनकी सोच ऐसी है। यसालूना अन अंबाइकुम, और तुम्हारी खबरें पूछा करें। यसालूना
وہ پوچھا کرے ان انبائکم تمہارے بارے میں خبریں، مطلب کہ دور رہیں، لڑنا نہ پڑے، اور پھر جو ہے وہ وہاں پر بیٹھ کر ہم پتہ کریں کہ وہ جنہوں نے مدینہ کو گھیر لیا تھا، جو لشکر اتنے زیادہ آئے تھے، انہوں نے پھر مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا، کیسے ان کا قلع کما کیا، کیسے ان کی قتل و غارت کری۔ دور جا کر جو ہے ہم بیٹھ کر انتظار کرتے اور پھر مسلمانوں کے بارے میں خبریں لیا کرتے۔ ہم ان کے دل میں اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ان کے دلوں میں اس طرح کی خواہش پیدا ہے اور یہ نہیں چاہتے کہ فوج ہو اور ہم ان کے ساتھ لڑیں، چونکہ یہ منافق لوگ ہیں۔ وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ، تو پھر کیا ہوتا ہے، مَا قَاتَلُوا، تو لڑائی نہ کرتے، مَا قَاتَلُوا، تو لڑائی نہ کرے، یعنی ان کی حالت ہو کہ یہ لڑائی نہ کرے، مَا قَاتَلُوا، تو لڑائی نہ کرے، تو لڑائی نہ کرے ہوتے، اگر یہ ادھر ہوتے تو اللہ کہتے یہ لڑائی نہیں کریں گے، یہ لڑائی نہ کریں، إِلَّا قَلِيلًا، مگر کم، مگر کم، مطلب کہ دکھاوے کے طور پر تو یہ لڑتے لیکن حقیقی معنوں میں یہ کبھی بھی نہ لڑتے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہمارا جو الدرس الرابع کا جو بے جز ہے سورہ احزاب کا، وہ آج آدھا ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا، آدھا میں نے آج جو ہے وہ ترجمہ اس کا کیا ہے۔ اس کی ایکسرسائز جو ہے، الفاظ معنی تو ہم نے سارے لکھ دیے، اگر آپ دیکھیں تو زاغت کا معنی ہوتا ہے ٹیڑھی ہو گئی، پھر گئی، یہ سارے الفاظ معنی لکھے ہوئے۔ ابتلیہ، آزمائے گئے، اقتاری، اطراف، یولون الادبار، وہ پیٹھ پھیرتے ہیں، یاسمو، بچاتا ہے یا بچائے گا، حلما، آؤ، اس کا معنی ہوتا ہے تو دور اعینہم، ان کی آنکھیں گھومتی ہیں یا پھر رہی ہیں، یغشا، غشی طاری ہوتی ہے، ہدادن، تیز، العذاب، گروہ، واد اس کی حزبن ہوتی ہے، الاعرابی، بدو اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو دیہاتوں میں دور دراز کے علاقوں میں رہتے ہیں، حناجرہ، گلے، عورتن، غیر محفوظ، کھلے، ما تلبسو، انہوں نے توقف نہ کیا، تو متعون، تمہیں فائدہ دیا جاتا ہے یا دیا جائے گا، المعوقین، رکاوٹیں ڈالنے والے، منع کرنے والے، جیسا کہ ہم نے اس ترجمے میں بھی لکھا، المعوقین، اشحتن، سخت بخیل، کنجوس جو ہوتے ہیں، سلکوکم، وہ تمہارے ساتھ زبان درازی کریں گے، احبتا، ضائع کر دیا، فاحبط اللہ اعمالہم، تو اللہ ان کے اعمال ضائع کر دے گا، ابھی ہم نے پڑھا، بادون، صحرا نشین، جو دیہاتوں میں لوگ رہتے ہیں، جو ڈیزرٹس میں لوگ رہتے ہیں، عربوں کے ہاں کلچر تھا کہ وہ وہاں پر دور دراز کے علاقوں میں رہتے تھے، انبائن، خبریں، اس کی واحد ہے نباؤن، ٹھیک ہے بیٹا، یہ تو میں نے سارے آپ کو الفاظ مانی آپ کی بک میں بھی یہ لکھے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے ہم سوال نمبر 1 جو ہے، سوال نمبر 1 کیا ہے، سبق کی آیات کی روشنی میں بتائیے غزوہ احزاب میں اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت کیسے حاصل ہوئی؟ تو اس کا جو جواب ہے بیٹا، اس سوال کا جو جواب ہے، جیسے میں نے یہاں پر لکھا ہے، پہلی آیت یعنی آیت نمبر 9 کا ترجمہ جو ہے وہ اس سوال کا کیا ہے، جواب ہے۔ آیت نمبر 9 کا ترجمہ جو کہ پہلی آیت بن رہی ہے، یہ میں نے لکھا بھی ہے پہلی آیت، اور یہ آیت نمبر 9 ہے، یہ پہلے سوال کا کیا ہے، جواب ہے۔ جب ہم اس کا جواب لکھیں گے تو یہ والا اس کا لکھیں گے جو کہ اس سبق کی پہلی آیت بنتی ہے، کلیئر جی؟ اچھا جی، دوسرا کویشچن ہے، اس سبق کی آیات میں منہ بولے جی، غزوہ احزاب کے دوران آزمائش کی گھڑیوں میں اہل ایمان اور منافقین کا کیا طرز عمل تھا؟ پیج نمبر 31 پر بیٹا ایکسرسائز ہے، تو یہ جو اس کا جو جواب ہے وہ آیت نمبر 12 سورہ احزاب کی اور آیت نمبر 22، 12 اور 22 جو ہے وہ اس سوال کا، یہ والا جو سوال ہے جو ابھی میں نے پڑھ کے سنایا ہے، اس میں ہم نے سوال کیا ہے، غزوہ احزاب کے دوران آزمائش کی گھڑیوں میں اہل ایمان اور منافقین کا طرز عمل کیا تھا؟ تو آیت نمبر 12 میں اہل ایمان اور آیت نمبر 2 میں آیت نمبر 12 میں جو ہے منافقین کا طرز عمل ہے، اور 22 میں جو ہے وہ مومنوں کا طرز عمل بتایا گیا ہے۔ تو آپ نے یہ ان کا ترجمہ جو ہے ان آیتوں کا وہ جواب کے طور پر لکھنا، ٹھیک ہے بچوں؟ سوال نمبر 3 کیا ہے؟ سوال نمبر 3 جی، ان آیات میں جہاد میں رکاوٹ ڈالنے والوں کے بارے میں کیا فرمایا گیا ہے؟ تو آیت نمبر جو ہے آج جو ہم نے رکوع ختم کیا ہے، اس کی جو آیت نمبر 18 ہے اس کا جو ترجمہ ہے بیٹا وہ اس کا جواب ہے۔ 18 آیت کون سی ہے؟ قد یعلم اللہ المعوقین منکم والقائلین لاخوانہم ہلم الینا ولا یاتون البأس الا قلیلا،
खुदा तुम में से उन लोगों को भी जानता है जो लोगों को मना करते हैं और अपने भाइयों से कहते हैं कि हमारे पास चले आओ और लड़ाई में नहीं आते मगर कम। तो ये आयत नंबर 18 का तर्जुमा है। ठीक है बच्चों, तो हमने इस पूरे रकूक की आयत का तर्जुमा भी करना है और आज जो उसकी एक्सरसाइज में मैंने शॉर्ट क्वेश्चन मार्क करवाया आपको, इनका तर्जुमा भी अच्छे तरीके से करना है। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।